वजन जब घर में रहने वाले ही आपके दुश्मन हो जाए तो बाहर वालों से ना कोई गिला रहता है और ना ही कोई उम्मीद। यही कुछ इमरान खान के साथ भी हुआ। पाकिस्तान की सियासी सूरत-ए-हाल पर एक शेर है कि घर से बाहर ढूंढ रहे हो दुश्मन को, होता है हर वार हमेशा अंदर से। पीडीएम पाकिस्तान का वो दुश्मन है जो अपने ही घर को अपने ही हाथों से उजाड़ने का हुनर जानती है, लेकिन ऐसे में बाहर वाले ही है जो इमरान खान के हक में न सिर्फ सदाएं बुलंद कर रहे हैं बल्कि इनकी हिमायत में जबरदस्त इकदामात भी किए जा रहे हैं। दोस्तों, आज की ये वीडियो भी इसी हवाले से है। इत्तलात बड़ी धमाका खेज है। खबर यही है कि अटक जेल में भी इमरान खान को गैबी मदद मिल गई, जिसकी वजह से अब इनकी तमाम सियासी मुश्किलात भी खत्म होने वाली है। खबर है कि एक बार फिर 57 इस्लामी ममालिक ने एक करके पीडीएम को दबोचने का मंसूबा बना लिया है, और अब की बार जो इस टोले को दबोचा जाएगा तो अज़लों तक कोई भी ऐसा इतिहाद बनाने के बारे में 100 बार सोचेगा। लेकिन यहाँ गौर तलब सवालात ये है कि 57 इस्लामी ममालिक ने अचानक हंगामी इजलास के इस मकसद के लिए तलब किया। क्या इस इजलास का मेन एजेंडा इमरान खान को जेल से निकालना है? तैयब उर्दगान और मोहम्मद बिन सलमान किस तरह पाकिस्तानी सियासत में मुदाखलत करके इमरान खान की हुकूमत को दोबारा बहाल करवाने वाले हैं? बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। नाज़रीन, ये कहावत भी क्या गजब है कि जब घी सीधी उंगली से न निकले तो उंगली टेढ़ी करनी ही पड़ती है, और जब उंगली टेढ़ी की जाती है तो बड़े बड़े सीधे हो जाते हैं। अगर ये कहा जाए कि आलमी रहनुमाओं की इमरान खान से लाजवाल दोस्ती ने पीडीएम की लंका ही डाली है तो गलत ना होगा। इतलात आई है कि मोहम्मद बिन सलमान और तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान ने इमरान खान की अटक जेल से निकालने का पूरा बंदोबस्त कर लिया, और इसके लिए 57 इस्लामी ममालिक का हंगामी इजलास भी तलब कर लिया, जिसमें इस बात पर गर्मा गर्म बहस की जाएगी कि इमरान खान की हुकूमत को पाकिस्तान में कैसे बहाल किया जाए और इन्हें अटक जेल से कैसे और किस जरिए बाहर निकाला जाए। लेकिन इस सारे सिनेरियो में जो गौर तलब सवाल है वो ये है कि आलमी रहनुमाओं की मुदाखलत से पाकिस्तानी सियासत में कौन सी बड़ी तब्दीली आने वाली है। क्या मोहम्मद बिन सलमान और उर्दगान पीडीएम को भी टफ टाइम देने वाले हैं? सनसनीखेज खबरों से भरपूर इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि इमरान खान की मुश्किलात देखकर आलमी इस्लाम का बड़ा खड़ाक, 57 इस्लामी ममालिक का धमाका खेज इजलास, पीडीएम में खलबली मच गई, इम्पोर्टर टोले के एस्टेब्लिशमेंट से राब्ते किसी काम न आ सके, खान साहब ने बड़ी चाल चल दी। लेकिन कप्तान की सियासी बसीरत से मुखालफिन भी हैरान और परेशान हो गए। मुतअद्दिद जमातों का इत्यादी टोला भी खान का मुकाबला करने से कासर है। क्या अब आलमी बरादरी खान साहब को जेल से निकलवाने वाली है? इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि इस्लाम की सरबुलंदी के लिए इमरान खान के किरदार और खिदमात का आलमी इस्लाम मोतरफ है। अक़वाम मुत्तहिदा और इस्लामी कॉन्फ्रेंस जैसे बैनुल-अक़वामी फोरम्स पर तहफ़्फ़ुज़ नामूस रसालत के लिए और इस्लामोफोबिया के खिलाफ इमरान खान ने एक मुजाहिद का किरदार अदा किया। कौमी इदारों को इमरान खान की किरदार कुशी के लिए इस्तेमाल करना इम्पोर्टेड हुकूमत का शर्मनाक अमल था। इमरान खान मुल्क की तारीख के वाहिद लीडर हैं जिन्होंने गैर मुतज़लज़ल और वाज़ेह अल्फाज में नामूस रसालत का दिफा किया और इस्लामोफोबिया के खिलाफ डट कर खड़े हो गए, और इस सिलसिले में पूरी मुस्लिम उम्मा के दिलों की आवाज़ बने। इमरान खान ने पूरी दुनिया पर वाज़ेह किया कि मुस्लिम उम्मा इस किस्म के तासुब को मज़ीद बर्दाश्त करने की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। कहा यह भी जाता है कि नून लीग वाले भौखलाहट का शिकार है। ये एक गुलाम जमात है जो कि आज़ाद कौम पर हुक्मरानी नहीं कर सकती। 90 की दहाई में मुस्लिम लीग नून के सुप्रीम कोर्ट पर मुसल्लह हमले को कौम भूली नहीं है। मरीम नवाज का झूठ पूरी कौम देख चुकी है। इन्होंने अब तक इस बात का तयन नहीं किया कि इनका दादा गरीब घराने से था या अरबपति सरमायाकार थे। इमरान खान ने मुल्क में हकीकी इस्लामी और फलाही निज़ाम कायम करने के लिए रियासत मदीना को रोल मॉडल बनाकर इकदाम उठाए। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ वो वाहिद जमात है जिसने हकीकी मानों में इस्लाम की खिदमत की। तालीमी इदारों में कुरान मजीद का तर्जुमा मुतारिफ करवाने के साथ साथ मुल्क की तारीख में पहली मरतबा खैबर पख्तूनख्वा में आइमा मसाजिद को माहाना वज़ाइफ देने का सिलसिला शुरू किया, जबकि जामे मसाजिद के खतीबों के लिए माहाना वज़ाइफ में भी इजाफा किया। मसाजिद में बिला तातुल बिजली की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए 7370 मसाजिद को शमसी तवानाई पर मुंतकिल किया जा चुका है, जबकि दीगर मसाजिद पर काम शुरू है। इमरान खान की जमात हकीकी मानों में इस्लाम की खिदमत पर यकीन रखती है। हम इस्लाम को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करने पर यकीन नहीं रखते। चंद सियासी जमातें इस्लाम को अपनी गंदी सियासत के लिए इस्तेमाल करती हैं। कौमी इदारों पर शर्मनाक और झूठे प्रोपेगेंडे से कौमी तशख़्ख़ुस को मजरूह किया जा रहा है। इस हवाले से कुछ सियासी माहिरीन का कहना है कि नवाज शरीफ और 40 चोर मजीद कौम को धोखा नहीं दे सकते। तासुब से भरी जमात को हुकूमत करने का कोई हक नहीं। इमरान खान वो वाहिद लीडर हैं जो पूरे मुल्क और मुस्लिम उम्मा की नुमाइंदगी कर रहे हैं। नज़र वो कहते हैं ना कि झूठ के पाँव नहीं होते। यही हाल इस वक्त पीडीएम का है, जो झूठ का सहारा लेते हुए सच को दबाने की भरपूर कोशिशें कर रही है, और ये फिर भी दब नहीं रहा।
کیونکہ اب کی بار نون لیگ کا سامنا زرداری یا ڈیزل سے نہیں بلکہ کپتان عمران خان سے ہے، جبکہ کچھ صحافیوں اور مایہ ناز سیاسی تجزیہ کاروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کی تابعداری میں باپ سے بھی آگے نکل گئی اور یہ دونوں جماعتیں تابعداری سے آگے نکل کر چاپلوس بن گئی ہیں۔ اگر عمران خان سے متعلق بات کی جائے تو کہا جا رہا ہے کہ اب عالمی برادری خان صاحب کی مشکلات کم کرنے کے لیے بڑا قدم اٹھا بیٹھی ہے، جبکہ خبریں یہ بھی ہیں کہ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے سعودی اور عرب امارات کے سفراء نے ملاقات کر کے انہیں عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی اور اپنی حکومتوں اور عوام کی جانب سے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید احمد المالکی نے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے ملاقات کے دوران انہیں عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دیتے ہوئے خادم حرمین شریفین اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور سعودی عرب کے عوام کی جانب سے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ذائقہ متانا ہے کہ عرب سفراء کی جانب سے نگراں وزیر اعظم کو اس چیز کی بھی یقین دہانی کروائی گئی اور یہ بات یاد کروائی گئی کہ آئین کے مطابق 90 روز کے اندر نگراں حکومت کو الیکشن کروانا ہے۔ اسی طرح امریکہ کی جانب سے بھی نگراں وزیر اعظم کو 2 بار یہ پیغام دیے جا چکے ہیں کہ آئین کے مطابق صاف و شفاف انتخابات فوری طور پہ ہونے چاہیے۔ اس موقع پر نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے پاکستان کے معاشی استحکام اور ترقی کے لیے سعودی حکومت کی مسلسل حمایت پر شکریہ ادا کرتے ہوئے خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل بالخصوص سعودی عرب سے غیر ملکی سرمایہ کاری کو تیز تر کرنے کی بنیاد رکھی گئی۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تاریخی اور گہرے تعلقات ہیں۔ انہوں نے پاکستان کے معاشی استحکام اور ترقی کے لیے سعودی حکومت کی مسلسل حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے خاص طور پر سعودی عرب میں کام کرنے والے پاکستانیوں کی بڑی تعداد کا ذکر کیا اور سعودی حکومت سے درخواست کی کہ انہیں ہر ممکن سہولیات فراہم کی جائے۔ سعودی سفیر نے اس بات کا اعادہ کیا کہ سعودی عرب اور پاکستان ایک برادرانہ رشتے میں بندھے ہوئے ہیں جس کی خصوصیت باہمی اعتماد، افہام و تفہیم اور مشترکہ مفاد کے تمام دو طرفہ اور علاقائی امور پر قریبی تعاون ہے۔ ادھر پاکستان میں متحدہ عرب امارات کے سفیر جناب حماد عبید ابراہیم سالمی ابزاہی نے بھی بدھ کو نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے ملاقات کی اور یہ عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی گئی۔ انہوں نے پاکستان کے معاشی اور مالی استحکام کے لیے متحدہ عرب امارات کی حمایت پر بھی شکریہ ادا کیا۔ انوار الحق کاکڑ کا کہنا تھا کہ وہ متحدہ عرب امارات کے ساتھ مختلف شعبوں بالخصوص تجارت، سرمایہ کاری اور توانائی میں دونوں ممالک کے باہمی تعاون کو مزید آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔ ہے کہ عرب سفراء کی جانب سے نگراں وزیر اعظم کو اس چیز کی بھی یقین دہانی کروائی گئی اور یہ بات یاد کروائی گئی کہ آئین کے مطابق 90 روز کے اندر نگراں حکومت کو الیکشن کروانا ہے۔ اسی طرح امریکہ کی جانب سے بھی نگراں وزیر اعظم کو 2 بار یہ پیغام دیے جا چکے ہیں کہ آئین کے مطابق صاف و شفاف انتخابات فوری طور پہ ہونے چاہیے۔ اس موقع پر نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے پاکستان کے معاشی استحکام اور ترقی کے لیے سعودی حکومت کی مسلسل حمایت پر شکریہ ادا کرتے ہوئے خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل بالخصوص سعودی عرب سے غیر ملکی سرمایہ کاری کو تیز تر کرنے کی بنیاد رکھی گئی۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تاریخی اور گہرے تعلقات ہیں۔ انہوں نے پاکستان کے معاشی استحکام اور ترقی کے لیے سعودی حکومت کی مسلسل حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے خاص طور پر سعودی عرب میں کام کرنے والے پاکستانیوں کی بڑی تعداد کا ذکر کیا اور سعودی حکومت سے درخواست کی کہ انہیں ہر ممکن سہولیات فراہم کی جائے۔ سعودی سفیر نے اس بات کا اعادہ کیا کہ سعودی عرب اور پاکستان ایک برادرانہ رشتے میں بندھے ہوئے ہیں جس کی خصوصیت باہمی اعتماد، افہام و تفہیم اور مشترکہ مفاد کے تمام دو طرفہ اور علاقائی امور پر قریبی تعاون ہے۔ ادھر پاکستان میں متحدہ عرب امارات کے سفیر جناب حماد عبید ابراہیم سالمی ابزاہی نے بھی بدھ کو نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے ملاقات کی اور یہ عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی گئی۔ انہوں نے پاکستان کے معاشی اور مالی استحکام کے لیے متحدہ عرب امارات کی حمایت پر بھی شکریہ ادا کیا۔ انوار الحق کاکڑ کا کہنا تھا کہ وہ متحدہ عرب امارات کے ساتھ مختلف شعبوں بالخصوص تجارت، سرمایہ کاری اور توانائی میں دونوں ممالک کے باہمی تعاون کو مزید آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔